मम्मी इससे मिलकर खुश हुईं, होना भी चाहिए था। मगर सारा माहौल तब बदला जब वो इसी अपनी बाप और ताया वाली तंजिया टोन में इनके एहसास दिलाने लगे कि वो रिश्तेदारों के साथ बनाकर नहीं रखते। वो ज़ाहिर काम करते हुए सब सुन रहा था। गुस्सा आया, अफ़सोस भी हुआ। अगर मम्मी मुझे सामने ना होतीं तो वो इसे बताता कि किसी ने किससे रिश्ता तोड़ा था। फिर इस लड़की ने अब्बा के आर्मी से ताल्लुक़ का पूछा। या तो वो नहीं जानती थी या फिर तंज़ करने का कोई और बहाना इसके अंदर मज़ीद तलख़ी भरती गई। वो शायद वाक़ई ये रिश्ता नहीं रखना चाहती थी। पहले इसका इरादा महज़ सफ़ेद फूल बेचने का था, मगर इस सारी तल्ख़ गुफ्तगू के बाद जब वो फूल लेने गया तो दाखिली दरवाज़े के अंदर की तरफ रखे स्टैंड से कलम कागज़ उठाया और मोटे गत्ते के गिर्द सिरी लिखने के पैड पे 2 वैलेंटाइन का पैगाम लिखकर अंदर डाल दिया। ये इसका तरीका था बदला लेने का, और वो भी जैसे वहाँ से भागना चाहती थी। 1 मिनट नहीं रुकी, फिर खाना भी अधूरा छोड़ दिया और चली गई। अपने कमरे की खिड़की से वो इसे इस वक्त तक जाते देखता रहा जब तक कि वो सड़क पे दूर ना चली गई। बाद में मम्मी बहुत खफा हुई। वो अपने बेटे और इसके अंदाज़ को बहुत अच्छे से पहचानती थी, मगर वो इनकी साजिश और सारी खफगी को सुनी अनसुनी कर गया। इसे लगा ऐसे इसे सुलेमान मामू की बेटी के साथ यही करना चाहिए था, लेकिन फिर बाद में इसे पता नहीं क्यों अफ़सोस होने लगा। इसमें इज़ाफ़ा तब हुआ जब मम्मी ने फ़ातिमा मामी से फ़ोन पे बात की तो उन्होंने बताया कि हया को इसकी दोस्त अचानक वहाँ से ले गई थी। इस वक्त जल्दी में थी। बाद में तसल्ली से इस हफ्ते किसी दिन आएगी, ताहिर वगैरह इसीलिए नहीं ला सकी। सो वो मगरूर लड़की अपनी मर्ज़ी से बाकी नहीं आई थी। खैर, अब क्या हो सकता था। वो आजकल इस्तिक़लाल स्ट्रीट में ही होता था। ये गली माफिया राज के लिए खासी मशहूर थी। छोटे छोटे बेकारी बच्चे जो भीख मांगने के बहाने स्याहों के करीब आते और पर्स झपट कर भाग जाते। इन बच्चों से लेकर ड्रग्स बेचने वालों तक सब ऑर्गेनाइज्ड क्राइम का हिस्सा थे। बर्गिंग तैयब हबीब का था, मगर इसका इंतज़ाम भी जहानी संभालता था। जब इसे डिक्टेटिव होना पड़ता तो वो यही आकर छुप जाता। किचन में खड़े होकर आम से हुलिये में सारा दिन चंद वर्कर्स के साथ काम करते हुए ये अंदेशा कभी ना था कि कोई अदलार का बंदा वहाँ आकर से पहचान लेगा। इस्तांबुल बहुत बड़ा शहर था, इतना बड़ा कि इंसान इसमें गुम हो जाए। सो ये ताश के पत्तों के सारे घर बहुत अच्छे से चल रहे थे और इसका इरादा इस दफ़ा आके अपने घराने पे इससे मिलने का था, ताकि वो ज़रा तमीज़ से बात करके अपने पिछले रवैये की माज़रत कर ले। मगर इससे पहले पाकिस्तान से कॉल आ गई। पाकिस्तान की कॉल तो हुक्म का दर्जा रखती थी, ऐसा हुक्म जिस पे आंखें बंद करके अमल करना होता, चाहे हम मर भी रहे हैं। ऑर्डर ऑर्डर होता था। अब इसे कहा गया था कि इसे 2 दिन के लिए इस्लामाबाद आना था। वीकेंड तक वो वापस आ जाएगा। कोई अहम ब्रीफिंग थी। अब जिस तरह भी आए फ़ौरन आए। इससे पहले इसने अपना ट्रेजर चेक किया तो हया टाक्सम से करीब ही थी। गुरसल बस इसको टाक्सम पे उतारती थी। वो गुरसल का सारा शेड्यूल नेट पे देखकर हिफ्ज़ कर चुका था। यानी अभी वो टाक्सम पे उतरेगी। अगर वो वहीं से मिल ले और इसे देख वीकेंड पे घर आने का कह दे तो वो इसकी मौजूदगी में ही आएगी। अगर गैर मौजूदगी में आती तो अब्बा का भरोसा ना था। वो जानते थे कि वो पाकिस्तान जाता है, और वो अदलार भी जाता तो भी इनकी ज़ुबान पे इसके लिए महज़ गालियाँ और लानतें होती कि वो पाकिस्तान क्यों जाता है। वो नहीं चाहता था कि हया ऐसी कोई बात सुने, इसलिए इस बरसती बारिश में वो इसके लिए टाक्सम आया था, और चूँकि इसे मिलकर वो फेरी लेकर अदलार चला जाएगा, तभी इसने अपना ब्रीफकेस भी साथ रख लिया था। इस वक्त वो एक मुकम्मल एग्ज़ेक्युटिव लग रहा था, और अभी वह हया को अपना यही कवर बताना चाहता था कि वो बेविक अदा के एक होटल में काम करता है। बर्गिंग वाली बात अभी वो नहीं बताएगा, इसने तय कर रखा था। वह जब मेट्रो की सीढ़ियों पे थी तो जहान ने दूसरे से लड़खड़ाते हुए देखा, तब इसने इसकी एक तस्वीर खींची थी। कभी बाद में वो इसे वो तस्वीर दिखाएगा कि हाँ, वो इस वक्त भी इसके साथ था जब इसकी जूती टूटी थी। वो इसे पसंद करे या ना करे, वो इसके साथ था। अंदर ट्रेन में वो इत्तेफाकिया तौर पे इससे मिला और पहली बात इसने हया को वीकेंड पे घर आने की कही। वो इसके रवैये पे हैरान थी। वो खुद भी हैरान था।
البتہ اس سارے میں سے صرف ایک بات اسے مسلسل ڈسٹرب کر رہی تھی کہ میٹرو میں کچھ لوگ مڑ مڑ کر اس کی بیوی کو دیکھ رہے تھے۔ بات سرخ کوٹ کی نہیں تھی، بات سرخ کوٹ کے ساتھ گہری سرخ لپسٹک کی تھی، مگر شاید وہ نہیں جانتی تھی کہ اکیلی لڑکی جمع سرخ کوٹ جمع گہرا میک اپ برابر ہے کس کے استنبول میں۔ اور سرخ ہیل بھی تو تھی۔ وہ ٹوٹے جوتے کے ساتھ بیٹھی رہے اور ایسے ہی چل کر مارکیٹ کا تک جائے تو پھر لعنت جاکن سکندر۔ ساری باتیں ایک طرف، وہ ننگے پاؤں پورے استنبول میں پیدل چل سکتا تھا مگر حیا نہیں۔ اس نے فوراً اسے اپنے جوتے اتار دیے۔ وہ پہلے سے زیادہ حیران تھی۔ اب کی بار وہ حیران نہیں تھا، ایسے ہی تو ایسے ہی صحیح۔ ریسٹورنٹ میں اس نے یوں ہی مذاقاً اس کے کوٹ کا حوالہ دیا تاکہ وہ واپس جا کر کسی سے اس بات کا مطلب پوچھے اور آئندہ اس طرح کا لباس پہن کر نہ نکلے۔ مگر ساری گڑبڑ تب ہوئی جب کافی کا کپ لبوں تک لے کر جاتے ہوئے اس نے حیا کو عبدالرحمن پاشا کے بارے میں استفسار کرتے سنا۔ کافی کے باپ نے لمحے بھر کو اس کے چہرے کو ڈھانپ لیا تھا اور گو کہ وہ ایک سیکنڈ میں ہی سنبھل چکا تھا، مگر وہ سیکنڈ بہت بھاری تھا۔ اگر اس وقت وہ اس کا چہرہ دیکھ لیتے تو ایک پل نہ لگتا اسے جاننے میں کہ اس کے سامنے بیٹھا گدھا ہی عبدالرحمن تھا۔ گدھا ہی تو تھا وہ کہ وہ جان ہی نہ پایا کہ اس کی بیوی اس کے کور سے واقف ہے۔ وہ مگر کیسے جانتی تھی؟ اس نے بالخصوص اس سے ہی عبدالرحمن پاشا کا کیوں پوچھا؟ وہ اندر تک گڑبڑا گیا اور بات کو ادھر ادھر گھماتے ہوئے شاید لمحے بھر کو وہ ذہنی طور پہ اتنا الجھ گیا تھا کہ بل کی فائل میں اپنا کریڈٹ کارڈ رکھتے ہوئے یہ خیال نہ کر سکا کہ اس پہ عبدالرحمن پاشا لکھا ہے۔ یہ خیال اسے تب آیا جب اس نے حیا کو غصے سے اپنے ملک کی حمایت کرتے ہوئے فائل کی طرف ہاتھ بڑھاتے دیکھا۔ اللہ اللہ، آج کا دن ہی خراب تھا۔ اسی وقت قریب سے دو ویٹرز ایک ساتھ گزر رہے تھے۔ میزوں کے میز پوش زمین تک گرتے تھے۔ ایسے میں جب اس نے اپنے بریف کیس کے ساتھ رکھی طے شدہ چھتری کو راستے پہ ذرا سا سرکایا تو اس کی یہ حرکت نہ حیا نے دیکھی نہ ہی سائزلر پلیٹر اٹھائے ویٹر نے، اور نتیجن سب کچھ لٹ گیا۔ اس سارے میں حیا کو بل والی بات بھول چکی تھی۔ اس نے بہت آرام سے فائل سے کریڈٹ کارڈ نکال کر کنسیز نوٹ رکھ دیے۔ ہاں، مگر حیا کا ہاتھ جلا تھا اور پتہ نہیں کیوں تکلیف اسے ہوتی تھی، لیکن وہ اپنے ہاتھ سے آگے نہیں بڑھ سکتا تھا۔ اور پتہ نہیں وہ اس کے بارے میں کتنا جانتی تھی، کہیں وہ اس کے ساتھ کوئی گیم تو نہیں کھیل رہی تھی۔ اس دنیا میں کچھ بھی ممکن تھا۔ یہی جاننے کے لیے اس نے واپسی پہ حیا سے کہا کہ وہ کیچڑ ٹھیک سے گھٹنے پہ لگائے کیونکہ اس کی کور سٹوری میں جھول ہے۔ اس نے کور سٹوری کے الفاظ کہتے ہوئے بغور حیا کا چہرہ دیکھا۔ کور سٹوریز جاسوس ہی بنایا کرتے ہیں، اور اگر وہ کچھ جانتی تھی تو اس بات پہ ضرور چونکتی، مگر وہ نہیں چونکی۔ اسے ذرا اطمینان ہوا۔ وہ اتنا مشہور نہیں تھا کہ باہر سے آنے والا کوئی سیاح پہلے ہی روز اسے جان لے، مگر شاید اس نے کسی ایسے شخص سے عبدالرحمن پاشا کے بارے میں سنا ہو جو اس کو ذاتی طور پہ جانتا ہو۔ بہرحال پہلے اس نے سوچا کہ اسے کہے گا کہ وہ عدلار میں کام کرتا ہے، مگر اب یہ خطرے والی بات تھی، سو اس نے دوسرا کور ڈھونڈا۔ وہ بیچارہ تو استقلال اسٹریٹ کا ایک معمولی سا ریسٹورنٹ اونر تھا۔ حیا نے یقین کر لیا۔ پاکستان جانے سے قبل وہ ممی سے کہہ کر گیا تھا کہ اگر وہ اس کی غیر موجودگی میں آ جاتی ہیں تو وہ ابا کو اس سے ملنے مت دیں۔ وہ بہت تاکید کر کے گیا تھا۔ پھر پاکستان جا کر وہ ذرا مصروف ہو گیا اور یہ ممکن نہیں تھا کہ وہ ارم کے پاس جا سکے، مگر وہ ڈالی کو ارم کے پاس بھیجنا چاہتا تھا، اس لیے اس نے ایک پروفیشنل کو اس کام کے لیے بھیجا تھا۔ اسے معلوم تھا ارم ضرور حیا کو فون کر کے بتائے گی۔ وہ صرف یہ چاہتا تھا کہ حیا اسے نہ بھولے۔ کہیں دور اندر اس کو یہ انسیکورٹی تھی کہ وہ اسے بھول جائے گی، اور اس خیال کے بعد وہ دل جیسے خالی ہو جاتا تھا۔ ویکینڈ پہ وہ واپس آ گیا۔ ابھی ایئرپورٹ کے راستے میں تھا پرانے شہر میں جب حیا کا اس کو فون آیا۔ وہ ان کے گھر آ رہی تھی۔ وہ پتہ نہیں کیوں ذرا مسرور ہوا۔ اسے اچھا لگ رہا تھا کہ وہ ان کے گھر آ رہی تھی، مگر جب تک وہ پہنچا وہاں ایک ناگوار واقعہ رونما ہو چکا تھا۔ کتنی ہی دفعہ وہ کر گیا تھا کہ ابا کو اس سے مت ملنے دینا، مگر ممی بھی تو اس کی بات پہ دھیان نہیں دیتی تھی۔ اسے سخت افسوس تھا، پتہ نہیں ابا نے کیا کیا کہہ دیا ہوگا۔ وہ اکثر اس پاک سپاہی کا ذکر کرتے جس کو انہوں نے مارا تھا۔ ممی تو ان باتوں کو پاگل پن پہ محمول کرتی، مگر ان کا پس منظر جانتا تھا، سو اس کو تکلیف ہوتی۔ البتہ کوئی دوسرا ان باتوں سے کھٹک بھی سکتا تھا۔ حیا شاید ابا کے بارے میں نہیں جانتی تھی۔ ہاں،
मामू ने इस बात को हर मुमकिन तौर पर दबाने की कोशिश की होगी, सो इसने घर की बैरूनी सीढ़ियों पे बैठे हुए हया को अब्बा के बारे में बहुत कुछ बता दिया, और ये भी कि हम पाकिस्तान नहीं जा सकते। बात ठीक भी थी, वो मम्मी और अब्बा इकट्ठे पाकिस्तान कभी नहीं जा सकते थे, मगर वो जानता था कि वो इसके अल्फाज की पहेलियाँ नहीं पकड़ सकती। मगर इस वाक़ये ने इसका सारा मूड बर्बाद करके रख दिया था। फिर भी वो जाते हुए इसको कह कर गया था कि वो खाना ज़रूर खा कर जाए। पिछली दफ़ा भी वो नहीं खाकर गई थी, वो इसका दावा करना चाहता था। हया को वहीं छोड़कर वो औलाद अदलार चला आया। होटल जाने के बजाय वो सीधा अपने कमरे में आया ताकि ज़रा हुलिया ठीक करके बाहर निकले। तभी आयशे ने दरवाज़ा खटखटाया। वो इससे कुछ बात करना चाहती थी। जब वो बोलना शुरू हुई तो इसकी वो खुशगुमानी कि इसने आयशे को अपने कामों में मसरूफ़ कर दिया है, हवा में उड़ गई। ये लड़की वाक़तन इसके लिए मुसीबत खड़ी करना चाहती थी। क्या पाशा बी का तुमसे कोई राब्ता है? मैंने तो पिछले बरस से इसे नहीं देखा। इसने शाने झुकाकर लापरवाही से कहा। वो चंद लम्हे लंबीचे इसे देखती रही, फिर एकदम ज़ोर से इसके मुंह पर थप्पड़ मारा। इस आयशे से कभी ये उम्मीद नहीं थी। लम्हे भर के वो खुद भी सन्नाटे में रह गया था। तुम दुनिया के सबसे बड़े झूठे हो। तुमने खुद इसको निकाला है। मुझे कुबरा खानूम के बेटे ने बताया है कि कुछ दिन पहले वो तुम्हारे ऑफिस आया था और तुम दोनों झगड़ रहे थे। तुम जानते हो इसकी वजह से आने कितनी तकलीफ में है, और तुम फिर भी इनको दुख में देख रहे हो। इनको बता क्यों नहीं देते कि पाशा जिंदा है? वो ठीक है, तुम सच क्यों नहीं बोलते? वो भीगी आंखों से कहती अपना सुर्ख पड़ता हाथ दूसरे हाथ से दबा भी रही थी। इसका अपना हाथ भी बहुत दुख गया था, और वो जैसे ये सब करके ज़रा खौफज़दा भी हो गई थी। मुझे तुम्हारी किसी बात का एतबार नहीं रहा। अब तुम हमारी ज़िंदगियों से दूर क्यों नहीं चले जाते, और तुम किसी दिन सारा माल समेट कर दूर चले भी जाओगे, मैं जानती हूँ। और फिर क्या होगा? आने वो कितना हर्ट होंगी। और मेरी बहन, इसकी आवाज़ में दुख की जगह गुस्से ने ले ली। मेरी बहन से बेतकल्लुफ़ मत हुआ करो। मैं नहीं चाहती कि वो तुम्हारी वजह से हर्ट हो। सुना तुमने? वो सुर्ख़ हाथ को अंगश्त शहादत उठाकर तनब्बे करते हुए बोली थी। जहान ने इसी के अंदाज में हाथ उठाकर दरवाजे की तरफ इशारा किया। निकल जाओ इस कमरे से, अभी इसी वक्त निकल जाओ। मैं तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखना चाहता। वो मज़ीद कोई लफ्ज़ कहे बिना गीले चेहरे के साथ भागती हुई कमरे से निकल गई। इसके जाने के बाद जहान ने हाथ से अपना रुखसार को छुआ। क्या ये सिला होता है कुर्बानियों का? सारी ज़िंदगी गारत कर दी, और बदले में क्या मिले? गालियाँ, थप्पड़, लानत, मलामत। मगर नहीं, इंसान तो कभी किसी चीज़ का सिला नहीं दिया करते। फिर इनके रवैये का अफसोस क्या करना। रात खाने के बाद वो बहुत सोचकर आयशे के पास पिछले बागीचे में आया। वो अपनी वर्क टेबल पे काम कर रही थी। इसे बस नज़र उठाकर देखा और खामोशी से काम करने लगी। वो इसे मज़ीद झूठ बोलकर नहीं आराम कर सकता था, सो इसने सच की ज़रा सी मिलावट करके इसे बताया कि वो दरअसल तुर्की इंटेलिजेंस के लिए काम करता है। इसकी और पाशा बे की यही डील थी, इसलिए वो साथ काम करते हैं। मगर पाशा बे गिरफ्तार हो गया था, और अगर आने को ये बताया जाता तो वो ज़्यादा हर्ट होती। हाँ, वो पाशा बे से इस दिन झगड़ा ज़रूर था, मगर सिर्फ इसलिए कि वो चाहता था कि तैयब हबीब पाशा आने से आकर मिल ले। मगर पाशा अपनी मजबूरियों का रोना रोए जा रहा था, जिनकी वजह से वो आने से नहीं मिल सकता। कौन सी मजबूरियाँ? अगर वो जेल से रिहा हो गया है तो वो यहाँ क्यों नहीं आता? वो मतज़ब्ज़ब से पूछ रही थी। देखो, वो रिहा नहीं हुआ, वो मफ़रूर है। अब वो अंडरग्राउंड है, इस तरह आज़ादी से नहीं घूम फिर सकता। मगर बहुत जल्द वो वापस आ जाएगा। लेकिन ये जेल वाली बात तुम वादा करो किसी को नहीं बताओगी। इसकी संजीदगी से कहने पे आयशा ने वादा कर लिया और माज़रत भी कर ली, मगर इसने आयशा की माज़रत कबूल नहीं की। आखिर इसने बहुत सख्ती से कहा कि मुझे तुम्हारे रवैये से दुख पहुंचा है। मैं अपना काम ख़त्म करके तुम्हारे ख़ानदान का सारा पैसा तुम्हें लौटाकर यहाँ से चला जाऊँगा, और तुम या तुम्हारी बहन से बेतकल्लुफ़ भी नहीं होऊँगा। लेकिन तुम्हारी इस बदतमीज़ी को भुलाने के लिए मुझे कुछ वक्त लगेगा। सॉरी। इसने निदामत से सर झुका दिया। वो बिना कुछ कहे उठाया। एक दफ़ा फिर वो आयशा को मसरूफ़ करने में कामयाब हो गया था। अब कितने ही दिन तो वो इस नदामत से ही बाहर नहीं निकल पाएगी। गुड, वेरी गुड। वैलेंटाइन
کی رات اس نے ہاشم کے ذریعے حیا کے کمرے کے باہر پھول رکھوائے تھے۔ البتہ آج اس نے کاغذ پہ اپنے پیغام کے ساتھ نیچے لائم اٹک سے ARP بھی لکھ دیا تھا۔ ساتھ میں اس نے کاغذ کو ذرا لائم کی خوشبو کا اسپرے کر کے بند کیا تھا تاکہ کھولنے پہ وہ گیلا ہی محسوس ہو اور وہ اسے آنچ ضرور دکھائے۔ پتہ نہیں وہ ARP سے کیا اخذ کرتی ہے۔ اس نے ARP کے نام کی تختی ادلار میں اپنے آفس کے باہر بھی لگا رکھی تھی۔ لوگ اس کو عبد الرحمن پاشا کا مخفف ہی اخذ کرتے تھے، جبکہ وہ اسے اپنے کوڈ نیم اگینسٹ روز پٹیل اولیا کرتا تھا، شاید اس لیے کہ عبد الرحمن پاشا کی حیثیت سے کام کرتے ہوئے بھی وہ کبھی نہ بھول سکے کہ اس کی اصلیت کیا ہے۔ مگر ایک بات سے تنگ کر رہی تھی حیا کو۔ کسی نے بتایا تھا کہ عبد الرحمن پاشا کون ہے۔ وہ ادلار میں مشہور تھا، مگر استنبول میں تو ایک پوری دنیا تھی، وہاں اس کو کم ہی لوگ جانتے تھے۔ یقیناً وہ کسی ایسے شخص سے ملی ہوگی جس کا عبد الرحمن پاشا سے ماضی میں کوئی واسطہ رہ چکا ہوگا۔ جو بھی دنیا واقعی گول تھی، مگر وہ صرف یہ جاننا چاہتا تھا کہ کیا وہ یہ جانتی ہے کہ جہانی عبد الرحمن ہے۔ وہ ایک دن اسے ضرور بتا دے گا، مگر اس دن کے آنے تک اسے اس چیز کو راز رکھنا ہوگا جب تک وہ یہ نہ جان لے کہ وہ دونوں زندگی کے سفر میں ایک ساتھ چل سکتے ہیں یا نہیں۔ ہاں، تب تک وہ ایک اچھے ایجنٹ کی طرح اپنے ادلار لے کر والے کور کو استقلال اسٹریٹ والے کور سے الگ رکھے گا۔ بہارے سے اس نے بے تکلف ہونا واقعی چھوڑ دیا تھا۔ عائشہ سے وہ خود سے مخاطب بھی نہیں ہوتا تھا۔ آج کل ویسے بھی ادلار میں حالات اتنے اچھے نہیں جا رہے تھے کہ وہ زیادہ وقت ادھر گزارتا۔ اسے معلوم تھا طیب حبیب پاشا پھر کسی دن جھگڑا کرنے پہنچ جائے گا۔ لالچی انسان صبر نہیں کر پا رہا تھا، اور پھر ایک دن وہ خود تو نہیں آیا، مگر اپنی ایک ساتھی عورت کو برگنگ اس سے بات کرنے بھیج دیا۔ پاشا بے فوری طور پہ کسی دوسرے ملک میں سیٹل ہونا چاہ رہا تھا، مگر سے اس کی فیملی سمیت یہاں سے ابھی بھیجنا جہان کے لیے مسائل پیدا کر سکتا تھا۔ وہ کافی دیر اس کی ساتھی خاتون سے بحث کرتا رہا کہ وہ انتظار اور اعتبار کرنا سیکھ جائے، مگر گفتگو تلخ سے تلخ ہوتی جا رہی تھی، ساتھ ہی بار بار اس کا موبائل الرٹ دے رہا تھا۔ بالآخر اس نے گفتگو درمیان میں روک کر موبائل دیکھا۔ اس کا ٹریسر الرٹ اس کی بیوی کریم میں ہی تھی، استقلال اسٹریٹ کے دہانے پر۔ اللہ اللہ، یہ ساری عورتوں کے لڑنے کے لیے آج کا دن ہی ملا تھا۔ وہ جی بھر کے بیزار ہوا تھا۔ یہی ڈر تھا اسے اپنی ذاتی اور کاروباری زندگی کو الگ الگ رکھنے کی کوشش میں کچھ غلط نہ ہو جائے۔ اس کے کاروباری لوگ اس کی ذاتی زندگی سے وابستہ کسی لڑکی کو دیکھیں، دوسرے معنوں میں اس کی کوئی کمزوری پکڑنے کی کوشش کریں۔ یہ وہ آخر چیز تھی جو وہ چاہتا تھا۔ تبھی وہ فوراً نباہت پاشا بیگ کی ساتھی خاتون سے کھلی فضا میں بات کرنے کا کہہ کر باہر نکلا تھا، مگر پھر بھی اس کا سامنا حیا سے ہو گیا، کیونکہ وہ سامنے سے آ رہی تھی۔ وہ اکیلی تھی اور اس کو دیکھ کر اس کے چہرے پہ چمک سی آ گئی تھی۔ وہ جیسے اس کو اپنے سامنے پا کر بہت خوش ہوئی تھی۔ وہ یقیناً اسی سے ملنے آئی تھی، مگر وہ نہیں چاہتا تھا کہ نہایت اس کے بارے میں کچھ جانے، اس لیے اسے سختی سے حیا سے بات کر کے اسے خود سے دور کرنا پڑا۔ مزید مسائل پالنے کا وہ متحمل نہیں تھا، مگر اس کا اپنا دل بہت دکھ گیا تھا۔ واپس مڑنے سے پہلے اس نے آخری پل میں حیا کی آنکھوں میں آنسو دیکھے تھے۔ وہ بری طرح ہرٹ ہوئی تھی، اور یہ بات اب جہان کو بہت ہرٹ کر رہی تھی۔ کچھ دن اس نے صبر کیا، پھر سوچا جا کر اسے معذرت کر لے۔ پتہ نہیں کیوں، مگر وہ اس لڑکی کو دکھ نہیں دینا چاہتا تھا۔ بھلے ان دونوں کا رشتہ قائم ہو یا نہ ہو، وہ اس کو ہرٹ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ وہ اس کے ڈورم کا نمبر وغیرہ سب جانتا تھا، مگر پھر بھی اس نے ممی سے پاکستان فون ملوا کر فاطمہ مامی سے ڈورم بلاک اور کمرے کا نمبر معلوم کروایا تھا، تاکہ وہ بعد میں وضاحت کر سکے کہ اسے ڈورم نمبر کس طرح پتہ چلا۔ جب وقت ملا تو ایک شب وہ سماجی چلا آیا۔ حیا کے ڈورم بلاک کی بیرونی سیڑھیاں چڑھتے ہوئے اس نے ایک لڑکی کو کتابیں تھامے، فون کان سے لگائے، زینے اترتے دیکھا۔ اسکارف میں لپٹا دودھیا چہرہ اور سرمئی آنکھیں۔ وہ بظاہر تیزی سے اوپر چڑھتا گیا، مگر اس کی بہت اچھی یادداشت اسے بتا رہی تھی کہ اس لڑکی کو اس نے پہلے بھی دیکھ رکھا ہے، مگر کہاں، کب اور کیسے۔ وہ یہ سوچتا ہوا اوپر آیا، اور انہی سوچوں میں غلطاں اس نے اپنے ازلی بنا چاپ پیدا کیے انداز میں چلتے ہوئے کامن روم کا دروازہ ذرا زور سے دھکیلا، اور پھر جو ہوا وہ بہت برا تھا۔ حیا ہاتھ میں جنجر بریڈ ہاؤس کی ٹرے پکڑے دروازہ بند کر رہی تھی۔
इसे गैर मुतवक्का सी टक्कर लगी और ट्रे ज़मीन बोस हुई। वो सख्त मुतासिफ शस्तर सा रह गया। बहुत मेहनत से बनाई गई ये चीज़ को सिर्फ इसके लम्हे भर की गफलत ने तबाह कर दिया गया था। वो एक्सक्यूज़ करना चाह रहा था, इसने जानबूझकर ऐसा नहीं किया था, मगर वही इसकी बीवी की एकदम से रिएक्ट कर देने की आदत, पहले सच फिर हमाद की उंगलियां और अब जिंजर ब्रेड का टुकड़ा उठाकर इसने जहान के मुंह पे दे मारा, मगर इसे ज़्यादा तकलीफ के अल्फाज ने पहुंचाई वो इसकी ज़िंदगी से निकल जाए, क्योंकि वो इसके लिए दुख और अजाब के सिवा कुछ नहीं लाता। वो वाकई चाहती थी कि वो इसकी ज़िंदगी से निकल जाए। वो झील तक इसके पीछे गया। इसने इसे बताने की कोशिश की कि अपनी तेज़ ज़िंदगी में बहुत तेज़ चलते हुए वो इसका बहुत सा नुकसान कर बैठा है, मगर वो इसकी कोई बात नहीं सुनना चाहती थी। इसके जाने के बाद बहुत देर तक वह झील किनारे बैठा रहा। आज वो बहुत गुस्से में थी और ये गुस्सा सिर्फ जिंजर ब्रेड हाउस के टूटने का नहीं था। क्या इन दोनों के दरमियान कुछ बाकी था? इसने कहा इसकी ज़िंदगी में जिंजर ब्रेड हाउस से बड़े मसाइल हैं। क्या वो इस सफ़ेद फूलों के भेजने वाले से भी परेशान थी? वो खामख्वाह इसको अजियत दे रहा था। कैसे वो कुछ ऐसा करे कि हया के मसाइल हल कर ले, या कम अज़ कम वो इस इतना भरोसा तो करे कि अपने मसाइल शेयर करे। हाँ, एक काम हो सकता था, अगर वो अपनी मौजूदगी में अब्दुर्रहमान पाशा की तरफ से इसे कॉल करे तो शायद वो इसको बता दे कि ये आदमी से सता रहा है, तब वो इसको इकट्ठे बैठकर हल कर लेंगे, मगर वो इस पे एतबार तो करे ना। इसने रिकॉर्ड कॉल का टाइम सेट किया और फिर हया के डोरम तक गया। इसे कॉल की और हस्ब तवक्का इसने कॉल उठा ली, लेकिन जैसे ही हया को पता चला कि वो इसके कमरे के बाहर है, वो एकदम भागती हुई बाहर आई। वह हवास बाख्ता भी हुई थी और शर्मिंदा भी, जैसे वो सब करने के बाद इसे पछतावा था, मगर ये बात कह भी नहीं पा रही थी। जहान ने सोचा चाय के साथ डिस्कस कर लेते हैं, सो वो दोनों किचन में चले आए। अगर जो तुम बाहर गुल इसे यूँ काम करते हुए देख लेती तो वो गश खाकर गिर पड़ती, मगर यहाँ तो वो बर्गिंग का हेड शेफ था और इस काम में इसे ज़्यादा आराम दह एहसास होता था, शायद इसलिए कि इसकी फितरत के ज़्यादा करीब था। वो दोनों किचन में थे जब इसकी डायमंड कॉल बज उठी। इसने सोचा था कि 10 सेकंड की रिकॉर्डिंग के बाद इसे फ़ोन हया के हाथ से ले लेना है, इसीलिए कॉल 10 सेकंड की रिकॉर्ड करवाई थी और फिर इसने ऐसा ही किया, मगर इसके बावजूद हया ने इसको कुछ नहीं बताया। वो या तो इस पे भरोसा नहीं करती थी या फिर अपने मसाइल खुद हल करना चाहती थी। अब वो पिछली बातें भुलाना चाहता था कि हया इस पे भरोसा करने लगे, इसके साथ कुछ तो शेयर करे। सो इसने एक और कोशिश करनी चाहिए। हर्जी क्या था आखिर, वैसे भी इस दिन के रवैये की माजरत अभी कर्ज थी, इसीलिए इसने हफ्ते की रात का डिनर प्लान किया। वो देखना चाहता था कि वो इस पे कितना एतबार करती है। वो इसको फूल भेजेगा, वो फूल लेकर जहान के सामने क्या रद्द-ए-अमल देगी। अगर वो इसे सच-सच सब कुछ अव्वल ताख़िर बता देती है तो वो इसे सच बता देगा। हाँ, वो इसे इसी वक्त सब कुछ सच-सच बता देगा। एक-एक बात टाक्सम स्क्वायर के गिर्द किसी तारीख गोशे में बैठकर वो अपनी ज़िंदगी के बहुत से पहलुओं पे इसके सामने रोशनी डाल देगा। हाँ, ठीक है, वो ऐसा कर देगा। इससे ज़्यादा इस ड्रामे को वो नहीं चलाना चाहता था और आज तसुलन वो इतनी परेशान हो गई कि लाज़मन इस एआरपी का सद्देबाप करने की सही करेगी, क्योंकि वो पहले गाड़ी भी तो भेजेगा ताकि वह मज़ीद परेशान हो जाए। बस यही चाहता था वो। इसका इरादा डिनर पे वो सारा मेस क्रिएट करने का हरगिज़ नहीं था, मगर जिस चीज़ ने इसे गुस्सा चढ़ाया वो ये थी कि वह अब्दुर्रहमान की भेजी हुई कार में बैठ गई। वो इतने आराम से यूँ किसी की गाड़ी में बैठ गई। गाड़ी भेजते हुए हाशिम को ताकीद की थी कि वह अब्दुर्रहमान का नाम सिर्फ इसके पूछने पे लेगा, वरना वो बस जान सिकंदर टाक्सम कहेगा और कोई भी अक्लमंद लड़की इस तरह कन्फर्म किए बगैर नहीं बैठेगी किसी के ड्राइवर के साथ। मगर जब वो इसी गाड़ी में आई तो इसे बेख्तियार धचका सा लगा था। क्या वो वाकई हर एक की गाड़ी में बैठने वाली लड़की थी? बेख्तियार से वो रात याद आई जब इसने हया को इस लड़के की गाड़ी में बैठते देखा था। जो नरम गोशा फिर से इसके दिल में बनने लगा था वो पल भर में दब गया। गो कि वो कह रही थी कि वो इसे जहान की गाड़ी में समझी थी, मगर इतनी भी क्या लापरवाही कि अभी यूं ही ड्राइवर के साथ बैठ जाओ। इसे सख्त गुस्सा चढ़ा था, मगर फिर वही हया की आदत। वो गुस्से में हाथ मारकर गुलदान तोड़कर चली गई। इसे ज़रा सा अफसोस हुआ, मगर ये कोई छोटी गलती तो ना थी। अगर इसकी जगह वो गाड़ी किसी और ने भेजी होती तो इसने गुलदान के पैसे अदा किए और तब तक
دیکھا وہ اپنا موبائل بھی ادھر ہی بھول گئی تھی۔ اس نے موبائل اٹھایا اور برکنگ آ گیا۔ یہ حیا کا ترک سم والا موبائل تھا جس کی وہ عموماً اپنے ساتھ رکھتی تھی۔ اب کل وہ ادلار جائے گا تو وہاں رکھے سرویلنس کی حالت میں ایک اچھا سا سرویلنس اس میل بھی لگا دے گا۔ یہی سوچ کر وہ اس کا موبائل لے کے لیے بے قد آ گیا۔ ہوٹل میں کچھ مسئلے بڑھ گئے تھے۔ اس طرح کا موقع 6-7 ماہ قبل آیا تھا اور ایسے وقت میں پیچھے سے آپ کا باس آپ کو ڈکٹیٹیو ہو جانے کی ہدایت کر دیا کرتا ہے۔ اس کو بھی یہی ہدایت مل گئی تھی، یعنی اب کچھ دنوں کے لیے وہ منظر سے غائب ہو جائے۔ یوں وہ آفیشلی کچھ ہفتوں کے لیے انڈیا جانے کا کیا کر ادلار سے پک اپ کرنے لگا تھا، اور حقیقت جانا اس نے بس استقلال اسٹریٹ تک تھا، مگر آنے کو یہی بتایا کہ وہ انڈیا جا رہا ہے، شاید اس دفعہ واپس نہ آ سکے۔ وہ ہر دفعہ جانے سے قبل یہی کہا کرتا تھا، وہ نہیں چاہتا تھا کہ اگر اسے کچھ ہو جائے یا واپسی کا حکم نہ ملے تو کوئی ایک عمران کی راہ تکتا رہے، اور پھر دنیا میں تو سب کچھ ممکن تھا نا۔ وہ ہوٹل میں ہی تھا، جب سے حیا کے دوست ڈی جے کا فون آ گیا۔ وہ دونوں لڑکیاں بے قدا جانا چاہتی تھیں اور ان کو کمپنی چاہیے تھی۔ اب وہ چاہتی تھی کہ جہان ان کے ساتھ ادلار تک آئے۔ اب وہ کیا کرے؟ جہان سکندر تو پچھلے 3 برس سے ادلار نہیں گیا تھا، وہاں تو ہمیشہ عبدالرحمن پاشا جاتا اور رہتا تھا، مگر حیا ناراض تھی، اس لیے اس نے اس دن کا انتخاب کیا جس کی صبح سے ادلار چھوڑنا تھا۔ حیا کی ناراضگی دور بھی تو کرنی تھی، پتہ نہیں کیوں کرنی تھی، مگر کوئی کرنی تھی۔ یہ درمیان کے 2 دن اپنے سارے کام پک اپ کرتے ہوئے بھی وہ اپنے اور حیا کے رشتے کے بارے میں سوچتا رہا تھا۔ نامحسوس طریقے سے وہ پھر سے اس لڑکی سے حیا پہ آ گیا تھا۔ تب کچھ سوچ کر اس نے حیا کو فون کیا، عبدالرحمن پاشا کے نمبر سے، اسے ملنا چاہتا ہے۔ یہ بات سن کر وہ کیا کہے گی؟ اب بالآخر اس ناٹک کو ختم ہونا چاہیے۔ میجر احمد کو جب اس نے انکار کیا تھا تب وہ جہان جیسے بے مروت اور اکڑا آدمی کو نہیں جانتی تھی، مگر اب وہ جانتی تھی۔ کیا اب وہ کسی امیر آدمی کی ساری جاؤ عشمت دیکھ کر بھی اس معمولی سے ریسٹورنٹ اونر کی وجہ سے اس کو انکار کرے گی؟ اور ہر دفعہ یہ وجہ جہان کیوں ہو، وہ لڑکا جس کے ساتھ وہ گاڑی میں بیٹھی تھی اس کا ذکر کیوں نہیں کرتی؟ وہ انسانوں سے اتنا بے اعتبار اور مشکوک ہو چکا کہ اتنا سب کچھ دیکھنے کے باوجود اس کا دماغ یہ بات ماننے کو تیار نہیں تھا کہ وہ لڑکی اس جیسے آدمی کے ساتھ رشتہ رکھنا چاہتی ہو۔ مگر حیا نے اس دفعہ بھی رکھائی سے بات کر کے فون بند کر دیا۔ چلو ایک آخری کوشش، اور پھر عبدالرحمن اس کا پیچھا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ دے گا۔